ऑफिस नंबर 103। दोस्तों, शुरू करने से पहले चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। तो मौलवी की शक्ल में तुम उसे नजर आओगे और उसका मौलवियों वाला नशा टूट रहा होगा। फिर वो ये नहीं देखेगी, सामने उसका सगा बेटा है। उसे तुम्हारी शक्ल में एक मौलवी नजर आएगा जो उसकी हवस और चुस्के को पूरा कर सकता है। फिर वो तुम्हें रिस्पॉन्स देगी। बस इस चीज का ध्यान रखना, जैसे ही उसका फेसबुक अकाउंट और उसके यार मौलवी का नंबर ब्लॉक करो और वो मौलवियों के नशे की तड़प में बेचैन होकर फिर रही हो, तुम ज्यादा वक्त उसके करीब गुजारना। उससे देखकर अपनी दाढ़ी संवारने लग जाना, आंखों में सुरमा और कपड़ों पर परफ्यूम लगा रखना। और जैसे ही तुम्हारी अम्मी तुम्हारी तरफ मुतवज्जे हुआ करे तो उसे देखकर कोई सिग्नल दे देना। मुझे 100% यकीन है कि ये फॉर्मूला काम करेगा। मेरी पूरी बात सुनकर यासिर बोला, वाह मैडम वाह, क्या कहने, बहुत जबरदस्त आइडिया है। मैं अभी अपने मोबाइल से अम्मी के मोबाइल में जाकर उनका मैसेंजर अकाउंट डिलीट करता हूँ और उस हरामी मौलवी का नंबर भी ब्लॉक करता हूँ जो मेरी अम्मी का यार है। उसके बाद जो कुछ होगा आपको बताता रहूंगा। यासिर की बात सुन के मैंने जवाब दिया, बस ठीक है। और अपनी बहन का सुनाओ, उसके साथ कोई सेटिंग हुई? यासिर ने जवाब दिया, नहीं मैडम, मैं असल में अम्मी में बिजी था, इसलिए उसकी तरफ तवज्जो नहीं दे पा रहा। बस अम्मी एक बार मेरे साथ खुल जाए, फिर बाजी को भी राजी करना कोई मुश्किल काम नहीं है। बल्कि मेरा तो ख्वाब है कि अपनी अम्मी और बहन दोनों को। यासिर की बात सुनकर मैंने हंसते हुए कहा, ठीक है, कर लेना, बाकी शाबाश। अब वैसे ही करो जैसे मैंने समझाया है। ये कहकर मैंने अपना फोन बंद कर दिया और ऑफिस के काम में बिजी हो गई। ऑफिस टाइम खत्म हुआ तो मैं घर के लिए निकल पड़ी। रास्ते में ज़हन में आया कि नबीला के लिए असलम पहलवान की दुकान से रस मिलाई लेती जाऊं। रात वो बेचारी कह भी रही थी। ये सोचकर मैं मैन बाजार से होते हुए शहर की अंदरूनी गलियों की जानिब चल दी, जहां असलम पहलवान दूध दही वाले की छोटी सी दुकान थी। अपनी छोटी सी दुकान में बनी सीमेंट के थड़े पर वो पहलवान करता धोती पहने हालती पालती मारे बैठा हुआ था। साइड पर एक पेट सेटल फैन भी चल रहा था। मैंने थड़े की पहली सीढ़ी पर चढ़ते हुए कहा, भाई पहलवान, 500 की रसमलाई पैक कर देना और प्लीज खोया ज्यादा डालना। वो एक शॉपर पकड़कर उसमें रसमलाई डाल ही रहा था कि पंखे की हवा से उसकी धोती अचानक से, उसी लम्हे अचानक मेरी नजर भी। उसके बाद मैंने जो नजारा देखा वो देखकर तो फिर मैंने असलम पहलवान की तरफ देखा, जो शॉपर हाथ में पकड़े इस बात से बेखबर था और एक औरत हवस भरी नजरों से उसको देख रही है। वो तो बस अपनी दुनिया में मग्न रस मिलाई डालने में मसरूफ था। मैं उसी सोच में मग्न थी और पहलवान को अपने साथ तसव्वुर कर रही थी, और मुझे पता ही नहीं चला कि कब उसने रस मिलाई पिक की और शॉपर मेरी तरफ करते हुए बोला, बाजी, ए रसमलाई पकड़ लो। मैंने उसकी आवाज सुनकर चूक कर उसकी तरफ देखा तो वो हाथ में रसमलाई का शॉपर पकड़े अपनी बड़ी बड़ी मूंछों के नीचे जेरे लब मुस्कुराकर मेरी तरफ ही देख रहा था। वो शायद भाप चुका था कि मेरा ध्यान किधर है। मैंने शॉपर उसके हाथ से लिया और वापस मुड़ गई। मैं नजारा देखकर दहक चुकी थी। मेरे दिल में बस अब यही एक बात चल रही थी कि वो पहलवान मुझे मेरी हड्डी पसली एक कर दे। उन्हीं हजान खेज सोचों में गुम रास्ते में चलते चलते फ्लैट तक पहुंची। मैंने जल्दी से फ्लैट में दाखिल होकर सोफे पर लेटे हैदर बेटे को रस मिलाई पकड़ाई और फरज में रखने का कहकर नबीला से कोई बात किए बगैर बाथरूम में घुस गई। मैंने सोचा, ये पहलवान मेरे दिमाग पर सवार हो गया है, जो मुझे चैन ही नहीं लेने दे रहा। मैंने निचला लिबास खूंटी पर टांग कर सिर्फ ऊपरी लिबास पहनकर बाहर आ गई। नबीला बेडरूम में ही खड़ी थी। मुझे देखकर बोली, हाय बाजी, आप पहनना भूल गई क्या? ये सुनकर मैंने हंसते हुए कहा, नहीं, भूली नहीं हूं। वो रसमलाई लेते हुए दुकान के थड़े से कोई मीठे का शीरा वगैरह लग गया था। तुम मुझे अलमारी से दूसरे कपड़े निकाल दो। ये सुनकर नबीला अलमारी से निकाल लाई और मैं चेंज करके बाहर आ गई। नबीला भी मेरे साथ आ गई और सोफे पर हैदर बेटे के साथ बैठकर टीवी देखने लगी और मैं
کچن میں شمیم سے آج کے کھانے کا پوچھنے چلی گئی۔ میں نے کچن میں جا کر شمیم سے آج کے کھانے کا پوچھا تو اس نے بتایا کہ بھنڈی گوشت بنایا ہے۔ پھر وہ میرے قریب ہو کر سرگوشی میں بولی، باجی، آپ نے میرے ذمے جو کام لگایا تھا وہ آج تھوڑا سا ہوا ہے۔ میں نے شمیم کے قریب آ کر سرگوشی کی۔ نبیلہ والا کام؟ اچھا کیا بنا؟ مطلب تھوڑا سا کیا ہوا؟ شمیم نے جواب دیا، باجی، 2-3 دن سے میں باجی نبیلہ سے فرینک ہونے کی کوشش کر رہی ہوں۔ پھر جیسا آپ نے کہا تھا میں نے ویسے ہی باجی نبیلہ سے اوپن باتیں بھی کرنا شروع کر دی۔ پہلے دن تو وہ شروع میں خود سے کوئی ایسی بات کرتے ہوئے جھجک رہی تھی، بس میری ایسی باتیں اور لطیفے سن کر ہنس دیتی تھی، لیکن پھر آہستہ آہستہ اس کا جھانکا کھلنے لگا اور وہ بھی میرے ساتھ اوپن باتیں کرنے لگی۔ آج صبح جب آپ آفس کے لیے نکلی تو حیدر بھائی بھی ناشتہ کر کے باہر چلے گئے تو میں آپ کے بیڈ روم میں گئی تو نبیلہ باجی کسی سے فون پر بات کر رہی تھی۔ خیر، مجھے دیکھ کر انہوں نے فون رکھ دیا۔ میں نے بھی نہیں پوچھا باجی کس کا فون تھا، میرا پوچھنا بنتا بھی نہیں تھا۔ خیر پھر نبیلہ باجی مجھے وہیں بیڈ پر اپنے ساتھ بٹھا کر باتیں کرنے لگی اور باتوں باتوں میں انہوں نے مجھے اچانک پوچھا، تمہاری شادی تو نہیں ہوئی؟ کوئی بوائے فرینڈ وغیرہ بھی نہیں ہے تمہارا؟ تو میں نے باجی نبیلہ کو جواب دیا، باجی، میرا ایک بوائے فرینڈ ہے، لیکن میں نے باجی نبیلہ کو یہ نہیں بتایا کہ وہ بوائے فرینڈ میرا اپنا سگا بھانجا ہے۔ میری بات سن کر نبیلہ بولی، تمہارا بوائے فرینڈ دکھنے میں کیسا ہے؟ تو میں نے جواب دیا، باجی سونا ہے، گھبرو جوان ہے۔ یہ سن کر نبیلہ باجی بولی، واہ بھائی، تو کچھ کیا بھی ہے اس کے ساتھ؟ یہ ابھی تک کنواری ہو؟ تو میں نے خود جواب دیا، باجی سچ کہوں تو میں اب کنواری نہیں، اور ہم ہفتے میں 2-3 بار۔ میری بات سن کر نبیلہ باجی نے پوچھا، اچھا، کام دمدار کرتا ہے پھر؟ میں سمجھ گئی کہ باجی نبیلہ میری باتوں سے چسکے لے رہی ہیں، اس لیے میں نے خوب مرچ مسالہ لگا کر سنایا۔ تو میں نے غور کیا کہ میری باتیں سن کر باجی نبیلہ کا موڈ بن رہا تھا، لیکن یہ بات میں نے انہیں شو نہیں کی کہ مجھے پتہ چل گیا ہے، اور اپنے مسالے دار قصے سنا کر میں نے باجی نبیلہ سے پوچھا، باجی، آپ کا بھی کوئی بوائے فرینڈ ہے کیا؟ یہ سن کر باجی نبیلہ نے شرماتے ہوئے جواب دیا، ہاں، گاؤں میں میرا ایک بوائے فرینڈ ہے۔ تو یہ سن کر میں نے کہا، باجی، آپ نے بھی کبھی اس کے ساتھ کچھ کیا ہے؟ تو نبیلہ باجی نے شرماتے ہوئے جواب دیا، ہاں، میرے گاؤں کا ہی لڑکا ہے۔ 1 سال پہلے میری اس کے ساتھ دوستی ہوئی تھی، لیکن میں نے اس کے ساتھ اس 1 سال میں صرف 3 بار۔ ابھی اسی سے فون پر بات کر رہی تھی۔ یہ سن کر میں نے حیران ہو کر باجی نبیلہ سے پوچھا، باجی، صرف 3 بار پورے 1 سال میں؟ کیا وجہ ہے؟ کیا آپ لوگوں کو گاؤں میں کوئی جگہ نہیں ملتی اس کام کے لیے؟ یہ سن کر باجی نبیلہ ہنستے ہوئے بولی، پگلی، جگہ کے ایشو نہیں ہے۔ دیہات میں کھیتوں میں فصل لگی ہوتی ہے تو جگہ ہی جگہ ہوتی ہے۔ رات کو اصل بات اور ہے، جس کی وجہ سے میں نے صرف 3 بار۔ یہ سن کر میں نے کہا، جی پھر اصل وجہ کیا ہے؟ تو نبیلہ باجی بولی، جب پہلی بار وہ مجھے رات کو کھیتوں میں لے کر گیا اور اس نے کماد کی کھیت میں لے جا کر۔ دوستوں، مزید دیکھیں قسط نمبر 104 میں، اور اس کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں۔ دوستوں، کسی بھی قسم کی کہانیاں یا پھر یہ کہانی کٹنگ کے بغیر گھر کی یا باہر کی مکمل کہانیاں خریدنے کے لیے اس نمبر پر واٹس ایپ پر رابطہ کریں۔ ہمارے پاس لا تعداد ہر طرح کی کہانیاں، ناولز موجود ہیں۔ آپ کو بہت سی سٹوریز بہت اچھے ریٹ میں مل جائیں گی۔